जनाब काबिल एहतराम मौलाना फजलुर रहमान साहब, जनाब हाजी गुलाम अली साहब, जनाब सेनेटर प्रोफेसर साजिद मीर साहब, जनाब सेनेटर सराजुल हक साहब, वफाकी वज़ीर व सेनेटर जनाब तला महमूद साहब, जनाब मौलाना गफूर हैदरी साहब, मुअज़्ज़ज़ उलमा कराम व मुकर्ररीन, एक्टिंग सदर फेडरेशन ऑफ चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री और उनके साथी, जनाब मेरे साथी जनाब तारिक बाजवा साहब, स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर ऑन फाइनेंस, जनाब जमील अहमद साहब, गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, मुअज़्ज़ज़ स्कॉलर्स, ताजर बरादरी के रहनुमा, बैंकों के सदूर, सरकारी अफसरान, मीडिया के दोस्तों, ख़वातीन और हज़रात, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री और सेंटर ऑफ इस्लामिक इकनॉमिक्स के रिबा की ममानत के मौजू पर आज जो मुनक़िद सेमिनार है, ये मेरे लिए इसमें शिरकत बाइसे सवाब और बाइसे एज़ाज़ है। मैं मशकूर हूँ मुंतज़मीन का और ख़ुसूसी तौर पे हज़रत मौलाना तकी उस्मानी साहब का और हज़रत मौलाना फजलुर रहमान साहब का, जिन्होंने ये इनिशिएटिव लिया। ये इंतहाई अहम मौजू है पाकिस्तान की मईशत के हवाले से, इसके मुस्तकबिल के हवाले से, और सबसे बढ़ के मैं समझता हूँ कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल से खुदा न खास्ता जंग में शामिल से होने से बचने के हवाले से। मैं बैरून मुल्क था, मैं अभी कुछ तफसील अर्ज़ करूँगा कि इस हवाले से माजी में हमने क्या किया और उसके नताइज क्या थे। लेकिन जब ये फ़ैसला आया अभी हाल ही में, तो मैंने बैरून मुल्क ये पढ़ा कि स्टेट बैंक और नेशनल बैंक ने उसके ख़िलाफ़ अपीलें दाखिल की हैं, जो सुप्रीम कोर्ट का शरिया बेंच है, और कुछ और भी बैंकों ने की। लेकिन ख़ुसूसी तौर पर मुझे जो सरकारी दो अदारे थे, यानी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान और नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान, उस हवाले से मुझे बड़ी तशवीश हुई। मैंने वो नीयत की कि अगर मैं जब भी पाकिस्तान गया और अगर मुझे मौका मिला, तो मेरे पहले जो काम होंगे उनमें ये होगा कि ये अपीलें वापस करवाई जाए। हमारी इंटेंट जो है कि हमारी नीयत क्या है, इन्नमा अल-अमालु बिन्नियात, तो हम सबसे पहले ये काम करेंगे। और यही मैंने, अल्लाह का फजल है और अल्लाह के मेहरबानी से अल्लाह ताला ने मुझसे ये काम लिया। और जब मैंने ये काम किया, उस दिन मैंने सोचा कि वो छुट्टी का दिन था, और मैंने सोचा कि आज इस काम से जो सबसे ज़्यादा खुशी इस शहर में इस वक्त किसको होगी। तो मैं मौलाना हज़रत फजलुर रहमान साहब को मिलने चला गया दफ्तर से उठ के। तो हम सब जानते हैं कि मुल्क का जो मालियाती निज़ाम है, इस मुल्क की मुआशी तरक्की में इंतहाई अहमियत का हामिल होता है, और इसी के ज़रिए इस मुल्क की कारोबारी बरादरी की ज़रूरियात पूरी करने का अमल अंजाम पाता है। इस अमल में सूद पर मबनी बैंकारी निज़ाम रवायती तौर पर मईशत की मुख्तलिफ माली ज़रूरियात को पूरा करता रहा है, और ये देखा जा सकता है कि कारोबारी तबके के साथ साथ आवाम की जानब से बैंकारी खिदमात का इस्तेमाल जदीद दौर की ज़िंदगी की ज़रूरत बन चुका है। अभी आपने सुनी होगी ये टर्म फाइनेंशियल इंक्लूजन। दुनिया में ये कोशिश हो रही है कि रिमोटेस्ट जो लोग हैं, दूर दराज इलाकों में भी, और जिसकी कुछ आमदनी, वो कम से कम वो बैंकिंग सिस्टम में आ जाए। इसको फाइनेंशियल इंक्लूजन का नाम देते हैं। और बहुत मुल्कों में तो बहुत ज़्यादा 70, 80, 90% तक जा चुके हैं। उस हवाले से भी मैंने काफ़ी कोशिश की, और जो माजी के गवर्नर थे अशरफ वतरा साहब, जब मैं वज़ीर ख़ज़ाना था, हमने उसमें काफ़ी प्रोग्रेस की, और करीबन
30% سے کم ہم نے پاکستان میں مکمل جو آبادی ہے اس کو بینکاری سسٹم کے ساتھ کنیکٹ کر دیا تھا اللہ کے فضل و کرم سے، اور یہ لیڈ رول جو تھا اسٹیٹ بینک اس وقت اس نے ادا کیا تھا۔ حال ہی میں جب میں واشنگٹن گیا ہوں تو اس کام کو جو دنیا میں لیڈ کر رہا ہے یونائٹڈ نیشن کے ریپرزینٹیٹو کے طور پہ، وہ نیدرلینڈ کی کوئین میگزیما ہے، وہ ایک بینکر ہے، تو وہ پاکستان بھی اس وقت آئیں، انہوں نے اس کی، تو یہ ایک جو بینکاری کا نظام ہے یہ ایک اب زندگی کی ایک ضرورت بن چکا ہے۔ چاہے وہ آپ فاٹف آپ نے سنا ہوگا، اس کی ذکر بھی ہوا کہ ہم سراج الحق صاحب نے فرمایا گرے لسٹ میں، اور اس طرح کی جو باتیں ہیں وہ اس لیے ہے کہ جو کیش لین دین ہے اس پہ لوگوں کو شکوک ہوتے ہیں کہ معصوم لوگ تو وہ استعمال کر رہے ہیں، لیکن جو ٹیررسٹ منی ہے، جو غلط پیسہ ہے، جو نمبر 2 پیسہ ہے، وہ بھی اس کے ذریعے اس کو بھی استعمال اگر روکنا ہے تو بینکنگ نظام کے ذریعے پیمنٹس ہوں تاکہ اس کا ٹریس اور ٹریک رکھا جا سکے۔ اسلام کے مالیاتی نظام کا مقصد وسیع تر انصاف کا حصول اور مقاصد شریعہ کو عملی جامہ پہنانا ہے تاکہ سماجی اور اقتصادی ترقی کو حاصل کیا جا سکے اور معاشرے کے تمام طبقات کی بنیادی ضروریات پوری کی جا سکے۔ شریعت نے سود کی ممانعت کی ہے، ربا ممنوع ہے، کیونکہ جب پیسہ رکھنے والے ایک شخص کو سود کی بنیاد پر زیادہ پیسہ کمانے کی اجازت دی جاتی ہے تو پھر اس کے لیے حقیقی معاشی سرگرمیوں میں پیش آنے والی مشکلات کا سامنا کیے بغیر پیسہ کمانا آسان ہو جاتا ہے، جسے آپ سودی نظام کہتے ہیں۔ آپ کہتے جی یہ پیسے دے دیے، آپ منافع ہو، آپ کا کام چلے یا نہ چلے، آپ نے اتنے پیسے دینے، اور انفارچونیٹلی جو انفارمل سسٹم ہے سودی وہ تو بہت ہی بھیانک ہے، وہ تو 40-45% اس وقت ہوتا تھا۔ اسٹیٹ بینک کا جب ریٹ 11-12% ہوتا، سب کو پتہ ہے، اس کو میں اسپیسیفک نام نہیں دیتا، لیکن وہ ہمارے ملک میں رائج ہے، اور بہت بیچارے جو غریب غربا ہے جن کی ایکسس بینکنگ میں نہیں ہے، کسی نے اپنی بچی کی شادی کے لیے کچھ لینا ہے، کوئی چھوٹا موٹا کاروبار کرنا ہے، وہ اس سے سب سے زیادہ ان کے اوپر وہ ایک طوفان کی طرح اور ایک بہت ہی مہنگی ایک ان کے لیے بورنگ ہوتی ہے۔ وہ سسٹم رائج ہے، لیکن آہستہ آہستہ اس کو ختم کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ کسی بھی شخص کو سود کی بنیاد پر، جیسے میں نے عرض کیا کہ اسلام میں فکسڈ جو منافع کا مقصد یعنی سود کا، میں اوائڈ کرتا ہوں سود کے لفظ کو، لیکن کرنا پڑے گا تاکہ کلیئرٹی ہو، تو سود لینے یا دینے کی اس پہ پابندی عائد ہو چکی ہے۔ معاشی سرگرمیوں میں پیش آنے والی مشکلات کا سامنا کیے بغیر پیسہ کمانا آسان تو ہو جاتا ہے، لیکن اسلامی نہیں ہوتا۔ اسلامی فائنانس کو زیادہ وسیع بنیاد پر پائیدار اور معاشی ترقی کے حصول کی داخلی صلاحیت کی وجہ سے اپنے روایتی حریف پر قطعی برتری حاصل ہے، یعنی کہ جو کنونشنل بینکنگ ہے، ابھی آپ نے نمبرز گورنر صاحب سے سنے، یہ ابھی بھی 20% میں ہے، اور جب یہ شروع ہوا تھا، یہ بیٹھے ہوئے ہیں یہاں ایک اسلامک بینک کے، میزان بینک کے، ان کو پوچھے کتنی برانچز تھی جب میں نے 2013-17 میں یہ کام شروع کیا؟ 100 برانچز تھی آپ کی، آج 1000 ہیں۔ یو کین سی 10 ٹائم ان کی گروتھ ہوئی ہے اللہ کے فضل و کرم سے۔ سو اس سے نیت، ہم اگر نیت کریں گے تو اللہ کی مدد شامل حال ہو جائے گی۔ اور یہ میرے سامنے، میں ان کو دیکھا، مجھے یاد آ گیا، ان کا میں اور بھی ابھی واقعہ کو بتاؤں گا تاکہ یہ بھی ذرا تھوڑا سا اپنا گھر سیدھا کریں، ٹھیک کریں، اور ذرا صحیح راستے پہ چلیں تاکہ ہم مل کے اس آبجیکٹو کو، اس مقصد کو حصول کر سکیں۔ خواتین و حضرات، آپ کو اس بات سے آگاہ کرنا میرے لیے باعث مسرت ہے کہ پاکستان میں ہماری حکومت اپنے پہلے دور حکومت کے بعد سے ہی اسلامی بینکاری میں یعنی انٹرسٹ بھی ہے، اور اس پہ عملی طور پہ کچھ کوشش بھی کی ہے۔ میں نہیں کہتا ہم نے اچیو کر لی، لیکن کوشش بھی کیا ہے۔ یہاں لکیلی اس محفل میں وہ لوگ موجود ہیں، یہاں کچھ بینکار ہیں، یہاں جو گورنر صاحب ہیں، اس وقت ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک تھے، یہ لوگ موجود ہیں یہاں۔ وہ میں ایک ڈپٹی گورنر پیچھے دیکھ رہا ہوں، وہ سعید احمد صاحب بیٹھے ہوئے، یہ سب لوگ اس کار خار میں تھے، لیکن ابھی 26-27% آپ نے اپنا مقصد اچیو کیا ہے۔ اسلامی بینکنگ کے اثاثے جو ہم نے یعنی کوشش کی، اور ان کے ڈپازٹ
जो सितंबर 2022 के इख्तिताम तक तकरीबन जो मैंने लेटेस्ट फिगर लिए हैं गवर्नर साहब से, वो 7 ट्रिलियन रुपए के हमारे असासे हैं बैंकों के, आपके बैंक समेत, और इनके जो डिपॉजिट्स हैं वो 5 ट्रिलियन यानी 5000 अरब के रुपए के। तो माशाल्लाह एक बेस बन चुका है। हमें इस नीयत के साथ इसको एक कामयाब निज़ाम बनाना है पाकिस्तान में, और इनके सितंबर 2022 तक मजमूई बैंकारी निज़ाम के असासों और डिपॉजिट्स में 20 और 21% मार्केट शेयर भी हासिल है। तो यानी एक बड़ा सॉलिड आपके पास ओवर लास्ट फ्यू इयर्स एक निज़ाम अब है। अब हमने इसको कैसे आगे लेके जाना है, हमने compete करना है। वो जैसे मैंने अर्ज़ किया कि मैं आपको एक वाक़या सुनाऊंगा। जब हमने पिछली दफ़ा ये काम किया तो ये मेरी स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शंस थी। जनाब सेक्रेटरी वज़ीर ख़जाना उस वक्त डॉक्टर वक़ार मसूद साहब थे, और उस वक्त गवर्नर साहब डिप्टी गवर्नर थे, जमील साहब और सईद अहमद साहब भी डिप्टी गवर्नर थे। मैंने उनको कहा कि जब भी आपको पाकिस्तान के लिए रकम दरकार हो और आप उसके लिए मार्केट में जाएं, तो आपने पहली प्रेफरेंस है कि इस्लामिक जो प्रोडक्ट है, स्कूक जिसे कहते हैं, उसको तरजीह दें, उनसे लें। अगर उनके पास एपिटाइट ना हो, उनके पास पैसे ना हो, तो आपकी मजबूरी है। ज़ाहिर है कि कारोबार जो रियासत का कारोबार तो बंद नहीं हो सकता। अल्लाह करे कि मेरे पास कोई ऐसा मैजिक हो कि मैं एक हफ्ते में, एक महीने में इसको सारा टर्न 5 साल भी मैं ना लगाऊं, लेकिन रियासत का कारोबार है, 75 साल से उसमें वो यानी इनग्रेव हो चुका है। उसका यही तरीका है कि हम ग्रेजुअली लेकिन स्पीड पकड़े ज़रा। तो 20-21% तो आपके पास इस वक्त बैंककारी इस्लामिक आ चुकी। तो एक ऑक्शन हुई, इनकी इजाज़त से मैं वो शेयर कर लेता हूँ, इजाज़त है आपकी। तो मुझे सेक्रेटरी ख़जाना मेरे पास आ, उन्होंने कहा जनाब आपकी इंस्ट्रक्शंस हैं कि मैं पहला जो है चॉइस इस्लामी बैंकों को दूं और इनसे मैं पैसे लूं। स्कूक बेसिस जो इस्लामिक प्रोडक्ट है वो तो 2% महंगे हैं दूसरे बैंकों से। मैंने इनको तकलीफ दी, ये तशरीफ़ लाए सारे बैंक हज़रात। मैंने कहा कि मैं कुछ कर रहा हूँ, आप कुछ कर रहे हैं, मैं इसको प्रमोट कर रहा हूँ, आप इसको डिमोट कर रहे हैं। कहते वो कैसे? मैंने कहा भी बिड्स देखे, जो इस्लामिक बैंकिंग है वो 2% ज़्यादा आप उनसे जो नॉर्मल कन्वेंशनल बैंकिंग से चार्ज करें, तो इस मुल्क में इस्लामी बैंकिंग का रवाज कैसे बढ़ेगा? तो इनकी बड़ी मेहरबानी, मैं आज भी मुझे याद है कि इन्होंने फिर अपना रेट जो है स्कूक का कम किया, और फिर इनको वो सेक्रेटरी फाइनेंस ने इन्हीं से लिए। तो बात ये हमारी नीयत की बात है, हमें इसमें पूरी कोशिश करनी चाहिए। मैं समझता हूँ कि सूद से पाक मुआशरे के हकीकी फ़ायद हासिल करने के लिए इस्लामिक बैंकिंग के साथ साथ गैर बैंकारी शोबे यानी म्यूचुअल फंड्स, इस्लामिक कैपिटल मार्केट्स और इंश्योरेंस के बिजनेस को भी तरक्की देनी पड़ेगी, लेकिन इस्लामिक बेसिस के ऊपर। अभी ये तमाम चीज़ें जो हैं मोस्टली कन्वेंशनल बेसिस, इंटरेस्ट बेस्ड सिस्टम के ऊपर। तो अगर इनको भी हम साथ कोशिश कर लें, हज़रत मौलाना तकी उस्मानी साहब की बहुत कंट्रीब्यूशन है, मुझे पता है ये मुख्तलिफ शरिया बोर्ड्स फॉरेन बैंकों में भी इन्होंने अपनी खिदमात दी हैं, ताकि वो प्रोडक्ट इस्लामी है कि नहीं उसको ये स्टडी करते हैं। इनका नॉलेज है, जामिया अल-अज़हर से भी इनका रब्ता है। तो मैं ना सिर्फ समझता हूँ कि इस्लामिक बैंकारी की सनत को हमें ज़रूरी असिस्टेंस देनी चाहिए, बल्कि हमें कोशिश करनी चाहिए कि जितनी जल्दी और जितना हम टाइम कम कर सकें उसको हम अचीव करें। इस ज़मन में दोनों रेगुलेटर्स, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, आपने गवर्नर साहब से सुन लिया इन्होंने क्या क्या इस हवाले से किए, और ये इनका बहुत प्रोएक्टिव रोल था उस वक्त 2 डिप्टी गवर्नर्स का। और जो SECP है हमारा, सिक्योरिटी एक्सचेंज कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान, चूँकि वो कॉरपोरेट सेक्टर का वो रेगुलेटर है, ये फाइनेंशियल रेगुलेटर है, वो कॉरपोरेट सेक्टर का रेगुलेटर। आपको जितनी पाकिस्तान में जो कॉरपोरेट सेक्टर है, शायद 90% से ज़्यादा वो उसको जो रेगुलेट करता है वो आपका सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान है। हमने इसी हवाले से मैं आपको थोड़ा सा याद करवाना चाहता हूँ कि मैंने जैसे अर्ज़ किया कि 20, 13 और 18 के दरमियान हमने मुल्क में इस्लामी मालियाती निज़ाम को फ़रोग़ देने के लिए काफ़ी इक़दाम किए। इस ज़मन में किए गए इक़दाम में से एक तमाम
अहम शराकत दारों पर मुश्तमिल एक आला सतह की हमने एक स्टीयरिंग कमेटी बनाई। ये हमने बनाई थी, चंद महीने मुझे हुए थे उसमें फाइनेंस मिनिस्टर बने, दिसंबर 2013 में। हज़रत मौलाना तकी उस्मानी साहब को याद होगा, गवर्नर हाउस कराची में हमारी मीटिंग हुई। मैंने अर्ज़ किया कि आप इस्लामिक बैंकिंग का बिस्मिल्लाह करें। हमने इनकी सरबराही में एक कमेटी नोटिफाइड है, ये मैंने एज फाइनेंस मिनिस्टर नोटिफाई की कमेटी, उसके ऊपर 3 साल काम हुआ और 2016 में उस कमेटी ने अपनी सिफारिशात मुरतब की और उसी के नतीजे में ये जो आप देख रहे हैं, जो मैं अर्ज़ किया, जो मुख्तलिफ मैंने हम मिसालें दी, उसी के नतीजे में फिर हज़रत तकी उस्मानी साहब ने फरमाया कि अब आप एक स्टीयरिंग कमेटी, इम्प्लीमेंटेशन कमेटी, जिसका उन्होंने आज जिक्र किया, ये बनाए। वो हम इनको अर्ज़ कर रहा था अभी बैठे हुए कि वो भी सितंबर 2016 में हमने नोटिफाई कर दी। मैंने एज फाइनेंस मिनिस्टर उसको अप्रूव किया और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने, दोनों नोटिफिकेशन पब्लिक रिकॉर्ड में है, अवाम किसी भी वक्त एक्सेस कर सकती है। लेकिन जो 2016 के बाद जो इस मुल्क में अफरा तफरी, डॉन और पनामा के ड्रामे हुए, उस प्रोसेस में वो सारा काम जो है वो स्टैंड स्टिल हो गया। और आज हम जहाँ खड़े हैं, करीबन हम वहीं खड़े थे 2018 में इस्लामिक बैंकिंग के हवाले से। वो जो इम्प्लीमेंटेशन कमेटी थी, जिसको इनके इसरार पे मैं उसका पैटर्न इन चीफ बना, लेकिन मैं चाहता था कि अब आप इसको आगे इम्प्लीमेंट करें। उसमें मैंने गवर्नर स्टेट बैंक को डाला, उसमें मैंने गवर्नर SCCP, चेयरमैन SCCP को डाला, मैंने सेक्रेटरी फाइनेंस को डाला। तो उसमें तमाम जो स्टेक होल्डर्स थे, वो वक्त आ गया था जिसका अभी हज़रत मौलाना तकी उस्मानी साहब ने, कि मैं आपको हज़ारों नुकसानात गिनवा सकता हूँ, लेकिन ये सबसे बड़ा नुकसान है कि अगर वो सिलसिला जारी रहता, जहाँ हम 2018 में पहुँच चुके थे, तो आज शायद हम 40% इस्लामिक बैंकिंग अचीव कर चुके थे पाकिस्तान। लेकिन बहरहाल इट्स नेवर टू लेट। तो मैं ये चीज़ें आपको इसलिए ये सिर्फ रजिस्टर कर रहा हूँ। हमने कई और चीज़ें की। हमने एक विंग कायम कर दिया, जिसका भी हजरत कहते हैं डिवीज़न। मैंने उनको एक्सप्लेन किया, डिवीज़न एक मिनिस्ट्री का नाम है। मिनिस्ट्री तो हमें खड़ी नहीं कर सकते, ना इसकी ज़रूरत है। इसका असल जो महवर होगा काम करने का, वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, जिसने बैंकिंग सिस्टम को इस्लामाइज करना। और लेकिन उसकी चीज़ें, जैसे मैं खुद चंद चीज़ें मैंने आपको एडिशनल गिनवाई हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, इंश्योरेंस है, तो उसके लिए इंश्योरेंस जो है अब SCCP के पास है। तो इन दोनों रेगुलेटर्स को इस काम में, इस कार खैर में हिस्सा डालना होगा दिल के साथ। और जितने मुअज़्ज़ज़ बैंकर हजरात यहाँ हैं या नहीं हैं, उनको भी अपना हिस्सा डालना होगा। हम ये नियत कर ले कि अल्लाह और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशनुदी के लिए हम ये काम कर रहे हैं, तो ये हो जाएगा। ये कोई 5 साल में अरसे में ना होने वाला काम नहीं है, ये 5 साल में हो सकता है। और अगर ये 2-3 साल में, जो 2013 में शुरू हुआ, 2016 में, और फिर हम 20-21% पे हमने पूरी बैंकिंग सिस्टम को इस्लामाइज कर दिया, तो ये अगर 5 साल इसी स्पीड से हम चले, तो मैं समझता हूँ कि इतने अरसे में हम बहुत ज़्यादा आगे इंशाअल्लाह सफ़र कर सकते हैं। हमने इसी हवाले से हमने स्पेशल टैक्स रिलीफ तक दी। हमने हज़रत आपको याद होगा, हमने कंपनी जो हमारा ऑर्डिनेंस है, जो इस्लामिक जो थी कंपनी, जो प्योर इस्लामिक बेसिस पे काम करेंगे, उनको टैक्स 2% रिलीफ भी हमने दी। और मैं समझता हूँ कि जो फेडरल शरीयत कोर्ट का जो अप्रैल 2022 में जो ऑर्डर आया है, ये तो आने से पहले ही हमें इस रास्ते पे चलना चाहिए था, हम चल रहे थे। लेकिन जो मुल्क में, उसमें मैं उस मामले में नहीं तफसील में जाना चाहता, ना टाइम है, ना जो मुल्क ने जो उसके नुकसानात उठाए वो हम सबके सामने है। आज हर बंदा बिलक रहा है कि जी महंगाई आसमानों पे है। वो मुल्क जो दुनिया की 18वीं मईशत बनने जा रहा था, जिसमें महंगाई का रेट 4% था, जिसमें फूड इन्फ्लेशन 2% थी, जिसमें स्टेट बैंक के रिजर्व $24 बिलियन पे चले गए, और जिसकी स्टॉक मार्केट साउथ एशिया में नंबर 1 थी, जिसकी स्टॉक मार्केट दुनिया में 5वें नंबर पे थी, जिस की ग्रोथ जो है वो 6.1% पे थी, यानी लोएस्ट इन्फ्लेशन, जिसका पॉलिसी रेट 6.5% पे था। ये वो मुल्क था। और पाकिस्तान को ये डिक्लेयर कर दिया गया दुनिया के ग्लोबल जो अदारा है प्राइस वाटर हाउस, कि जिस तरह पाकिस्तान ने तरक्की की है, ये 2030 में दुनिया की प्रीमियम क्लब G20 जिसे कहते हैं, ये उसका मेंबर होगा। ये दुनिया की 18वीं बड़ी मईशत बन जाएगी।
ہم نے جو تجربے کیے اس ملک میں اس کا نتیجہ کیا ہے؟ آپ سب ماشاءاللہ بڑے باعلم ہیں، آپ کو پتا ہوگا آج ہم 46 دنیا کی اکانومی پروجیکٹ ہو رہے ہیں 2034 2035. یہ ہے ہمارا. اگر ہمارا کام تھا کہ ہم مل کے اس 20-30 کے پیریڈ کو کنڈنس کرتے، اس کو شارٹن کرتے، ہم اس کو اچیو کرتے 2026-27 میں ہو سکتا تھا. وہی ملک تھا نا جس کی دنیا تعریفیں کرتی تھی، کہتے تھے سیکنڈ بیسٹ چوائسز کنٹری ان دا ورلڈ فار فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ. میں نے آپ کو سارے اشاریے گنوا دیے. لیکن بہرحال پتہ نہیں اس میں اللہ کی کیا مسلط ہے. اٹس نیور ٹو لیٹ. تو جیسے ہم نے اسلامک بینکنگ کو ٹھیک کرنا ہے، اس کو پش دینی ہے، اس کو اچیو کرنا ہے، اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشنودی کے لیے پوری طرح ایفرٹ کرنی ہے. اسی طرح ہم نے پاکستان کی معیشت کو بھی جس بھور میں یہ پھنس چکی ہے، جس کوگمائر میں اس وقت آج ہے، اس میں سے نکالنا ہے. یہ اس کے لیے دعاؤں کی بھی بڑی ضرورت ہے، اس کے لیے دوا یعنی محنت کی بھی بڑی ضرورت ہے. یہ دونوں چیزیں اگر ہم کریں گے، میں بڑا یعنی آپٹیمسٹ ہوں کہ میں نے دیکھا کہ نیک نیت کے ساتھ آپ کریں کہ 98-99 کا جو ٹینیور تھا جب آپ نے اپنا ایٹمی دھماکے کیے تھے ایز اے بحیثیت ایک اسلامی ملک، کیا اس کو کوئی معاشی پابندیاں کو آسان تھی؟ دنیا کے بدترین معاشی پابندیاں اس ملک میں لگی. اس میں کوئی کسی چیز کی شارٹیج نہیں ہوئی، کسی چیز کی لائن نہیں لگی، کسی چیز کی کمی نہیں آئی. ملک اللہ کے فضل سے 7-8 مہینے میں اس بھور سے نکل کے بالکل سٹینڈ آلون کھڑا ہو گیا. 2013 میں کیا تھا؟ پاکستان واز ڈکلیئرڈ مائکرو اکنامک انسٹیبل کنٹری آن دا گلوب. اٹ واز پریڈکٹڈ ٹو ڈیفالٹ ان 6 سے 7 مہینے میں یہ دیوالیہ ڈکلیئر کرے گا. اٹھائیں ساری دنیا کی رپورٹیں 2013 کی. الیکشن نہیں ابھی ہوئے تھے. اللہ نے ہمیں الیکشن جتوایا، ہم نے دن رات محنت کی، اللہ نے ایسی عزت دی کہ 3 سال میں وہاں پاکستان پہنچ کے ساری ان تعریفیں کریں کہ یہ تو دنیا کی G20 میں شامل ہو رہا ہے ملک. تو ہم اپنے خود ہی دشمن ہیں. ہم اس ملک میں تو اسی لیے کہتا ہوں چارٹر آف اکانومی ہونی چاہیے. بہرحال آج کے موضوع کے حوالے سے میرا ہم اسی پہ رہتے ہیں. کچھ باتیں حضرت نے اور جناب مولانا تقی عثمانی صاحب نے کی ہیں، میں اس کی تھوڑی سی کلیریفیکیشن سراج الحق صاحب نے بھی کی ہیں، میں اس کی کلیریفیکیشن کر دوں. یہ بالکل سراج الحق صاحب نے صحیح کہا. ہمارا ملک ٹوئن ڈیفیسٹس آج نہیں ہمیشہ سے ہے. ہم کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بھی ہے، ہمارا بجٹ ڈیفیسٹ بھی ہے. یہ ہماری ایک یعنی ہماری جڑ میں یہ بیٹھ گیا. ہم اپنے آمدنی سے زیادہ خرچ کرتے ہیں. اگر فسکل ڈسپلن امپوز کرے کہ بھائی یہ نہیں ہو سکتا، یہ ہو سکتا ہے، اتنا نہیں ہو سکتا، اتنا ہو سکتا ہے، پھر اس ملک کے وزیر خزانہ کو 5 سال ایگزائل میں رہنا پڑتا ہے. یہ ہے اس کی. لیکن ہمیں سب کو کرنا پڑے گا. یہ میں کوئی ہوائی باتیں نہیں کر رہا. 2013 میں جب میں فائنانس منسٹر بنا تیسری دفعہ، میں نے سب سے پہلے میاں نواز شریف صاحب ایز وزیر اعظم، اور میں آج ان کو سلوٹ کرتا ہوں، میں نے ان کے پاس گیا، میں نے کہا جو یہ وزیر اعظم کے ثواب دی تھی اختیار کے 43 مہینے ہیں، اس کو مجھے زیرو کرنا پڑے گا. یہ جتنے وفاقی وزراء ان کے ڈسکریشنری فنڈز کو زیرو کرنا پڑے گا. انہوں نے مجھے اجازت دی. ایسے تو نہیں ہم 18 معیشت بننے کی طرف چل پڑے 3 سال میں. جب آپ ایسے کام کریں گے اس میں برکت بھی آئے گی، اس میں آپ کی ترقی ہوگی، اس کا آپ کا راستہ بھی نکلے گا. تو انہوں نے تو یہ سراج الحق صاحب بالکل صحیح فرما رہے تھے کہ ہم اپنے آمدنی سے زیادہ خرچ کرنے کے عادی ہو چکے. ہمیں اپنی آمدنی بڑھانی ہے، اخراجات کو ریشنلائز کرنا، تاکہ ہم اس بجٹ خسارے کا مطلب کیا ہے کہ آپ نے وہ ادھار لینا ہے. آپ کے قرضے کیسے بڑھتے ہیں کہ آپ کے قرضے اس لیے بڑھتے ہیں کہ جو آپ کا بجٹ خسارہ ہے اور جو آپ کی کرنسی ڈی ویلیو ہوتی ہے. تو بات یہ ہے کہ انہوں نے جیسے فرمایا کہ ہمیں انٹرنیشنل جو کانٹریکٹس ہیں اور جو اگر زکوٰۃ اور عشر کا نظام ہے وہ اس کو ہمیں اپنانا چاہیے. میں ان سے اتفاق کرتا ہوں، لیکن بھئی عملی طور پہ بھی کریں نا، فیصلہ کریں. آپ کمٹمنٹ کے ساتھ آپ ریزالو کریں کہ ہم نے کرنا ہے. میں نے جب 2013 میں پہلا بجٹ پیش کیا 5 دن میں، 7 جون 2013 کو میں نے اوتھ لی تھی. میں نے ایک کہا کہ بہت بوجھ ہے ملک پہ، انکم سپورٹ فنڈ کے نام پہ میں نے 0.5% ٹیکس لگایا تھا. آپ کو اگر یاد ہو، انکم سپورٹ لیوی اس کا نام تھا. میں نے یہ تقریر میں کہا کہ یہ جو پیسے ہیں یہ آپ کے غریب ترین لوگوں میں جو کیش بانٹتی ہے حکومت، اس وقت 40 ارب بانٹ رہی تھی، وہ اس میں جائیں گے، اس کو کوئی پیسہ ہاتھ نہیں لگائے گا. اتنی زیادہ اس کے خلاف ریٹیں ہو گئی اور اس شہر میں ہوئی اور سٹے ہو گئے. لوگوں نے obviously پیسے نہیں دیے. میں نے کہا کہ اس کو آپ زکوٰۃ تصور کر رہے 0.5% کو، کیونکہ یہ غریب ترین لوگوں کو ٹرانسپیرنٹ طریقے سے یہ خرچ کیا جائے گا.
پورے پاکستان سے ان ڈٹوں کی وجہ سے ظاہر ہے لوگوں کو تو اللہ دے، لوگوں نے نہیں دیے، میں سمجھتا لوگوں کو دینے چاہیے. ٹوٹل 80 لاکھ کا صرف ہوا، جس کا کوئی 20 ارب کا اندازہ تھا، تخمینہ تھا ہمارا، اگر یہ سٹے نہ ہوتے اس ملک سے، اس شہر سے. صرف اس 80 لاکھ میں 27 لاکھ میرے اکیلے کے تھے. میں نے کہا اگر میں نے یہ نافذ کیا اور میں نے یہ پرپوزل دیا ہے تو مجھے ضرور ادا کرنا چاہیے. ٹو ہیل ود دی اسٹیٹس. تو بات یہ ہے کہ آپ سب کریں نا، آپ فیصلہ کریں کہ جی ہم نے اسلامی بینکنگ کرنی ہے، اب صرف اسلامی بینکوں میں بزنس کریں، خود ہی ہو جائے گا، خود ہی وہ بھی لے آئیں گے. یہ ہانگ کانگ شنگھائی بینک، جب یہاں ابھی اسلامک بینکنگ بہت پیچھے تھی، جب اس نے دیکھا کہ یورپ میں بہت زیادہ لوگ ہیں جو مارگیج لون، گھر کے لیے لون نہیں لیتے کنونشنل سودی، تو انہوں نے اجارہ شروع کر دی، اسلامی پروڈکٹ شروع کر دی، بہت چلتی ہے ادھر. میرے اپنے سن ان لا نے وہ لیا، اس نے کہا میں نے نہیں لینا، حالانکہ ان کی طرح وہ بھی مہنگے ہیں. جو آپ یہ اس کو دور کریں، یہ ایک پرابلم ہے. پلیز اسلامک بینکنگ کو آپ کنونشنل بینکنگ سے بہتر کریں، بہتر پرفارم کریں، سستا آپ کریں، یہ ضرور کامیاب ہو. لیکن میں آپ کو یہ عملی مثال دیتا ہوں، کسی نے مجھے چیلنج کرنا ہے تو مجھے چیلنج کر کے دیکھ لیں، میں اس کو سارا ثبوت دے دیتا ہوں. تو ہمیں اپنا بھی آپ بھی یہ فیصلہ کریں کہ ہم نے مل کے، جیسے میں نے آپ کو مثال 3 سال کے بعد حضرت ہم نے وہ اپیلیں جا کے جیتی سپریم کورٹ میں، لیکن اس وقت تک وہ ہم یہ تھا، یہ ہے زکوٰۃ عشر کے حوالے سے میں عرض کر رہا ہوں، ہمیں اپنی سوچ کو بھی بدلنا کہ جی اگر ایسی چیز ہوگی تو پھر یہ نہیں ہے کہ آج جیسے ہم ٹیکس سے بھاگتے ہیں پھر ہم زکوٰۃ سے بھی بھاگیں گے، اس میں بھی چوری کا پھر بڑا معاملہ بڑا غلط ہو جاتا. تو یہ ہمیں بھی اپنے آپ کو ریفارم کرنا پڑے گا. یہ ایک پوائنٹ حضرت نے فرمایا کہ غیر سودی کاروبار والے بینکوں کو مزید برانچیں کھولنے کا اجازت نہ دیں. گورنر صاحب یہاں بیٹھے ہیں، انہوں نے نوٹ کر لی ہے، اس کو ایگزامن کرتے ہیں. جی او پی جو ہے اسلامی بینک کاری میں پیسہ رکھیں. حضرت پیسہ رکھنے کے لیے ہے ہی نہیں، پیسہ کہاں سے رکھیں؟ مولانا تقی عثمانی صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ حکومت اپنا پیسہ اسلامک بینک، ہمارے تو پیسے ہے نہیں، حکومت تو ادھار پہ چلتی ہے اس ملک میں. تو ہم اس کے لیے حکومت کی جو انٹینشنز ہیں وہ بالکل انشاءاللہ پیور ہیں. میں وزیر اعظم میاں شہباز شریف صاحب کو کریڈٹ دیتا ہوں، انہوں نے بالکل وقت نہیں لگایا. جب یہ بات ہوئی انہوں نے انسٹنٹلی کہا کہ بہت نیکی کا کام ہے، اس کو آپ کر گزرے. اور بلکہ وہ لندن میں تھے، اور جب میں نے کیا تو وہ بہت خوش ہوئے. تو یہ وہ کام ہے جی، یہ ہم دنیا کے لیے نہیں ہمیں کرنے چاہیے، اللہ کے رسول کے لیے کرنے چاہیے. اور یہ نیت میں نے کہا کہ میں تو اس میں تھا بھی نہیں، شاید میری یہی نیت مجھے واپس لے آئی 5 سال کی لڑائی ختم کروا کے پاکستان میں. اور پھر مجھے 1 دن کے گیپ کیے بغیر اسی دفتر میں اللہ نے لا کے بٹھا دیا جہاں سے میں نکل کے گیا تھا اس ملک سے. تو یہ کچھ معجزے ہوتے ہیں، ان کو دیکھنا چاہیے، اس کو ریفلیکٹ کرنا، سوچنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کا اپنا نظام ہے. اللہ تعالیٰ کن کہیں تو فیکون ہو جاتا ہے، اسے بھی اے وہ اس ڈن. تو ہمارا تو وہ ایمان ہے، ہمیں تو وہ تعلیم دی گئی ہے، ہم تو وہ اس حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں، یعنی جس پہ رحمتے ہیں ہمارے لیے. لیکن ہم بھی اپنے معاملات کو سیدھا کریں. ایک اور جو پوائنٹ ریز کیا گیا، میں نے وہ ایکسپلین بھی کر دیا ہے حضرت تقی عثمانی صاحب کو کہ ڈویژن نہیں بن سکتی، ونگ بنائیں گے. ونگ جو ہے اسپیشل وہ ہوگا اسٹیٹ بینک میں، کیونکہ سب سے زیادہ ان کا کام ہے. اور میں ان سے مشاورت کے ساتھ اگلے 1 ہفتے کے اندر اس کو منسٹری آف فائنانس کی طرف سے نوٹیفائی کر دوں گا جی انشاءاللہ. اس کی نوٹیفیکیشن جاری ہو جائے گی. مجھے ابھی ایک معزز مقرر نے بھی کہا، اور مجھے حضرت مولانا عبد الرحمان صاحب نے بتایا کہ کچھ بینک دینی مدارس کے بینک اکاؤنٹ کھولنے میں مسائل آ رہے ہیں. تو گورنر صاحب اس کو ذرا مہربانی کر کے ایگزامن کریں، عملی طور پہ ان سے مانگیں کون سی برانچیں ہیں جنہوں نے انکار کیا ہے، ان سے ثبوت لیں اور پھر ان کو کنفرنٹ کریں. تاکہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم نے اسلامک جو ہے معاشرے میں اسلامی مدارس کو اس طرح تنگ کرنا ہے تو پھر تو ہم نہیں آگے چل سکتے. ہم اس کا پورا ریکارڈ رکھیں، آپ ڈیو ڈیلیجنس کریں، KYC کریں، جیسے جو دنیا میں ہوتی ہے نو یور کلائنٹ. لیکن یہ نہیں ہے کہ اس میں انکار کر دیں کیونکہ وہ اپنا میری تو بہت چھوٹی داڑھی ہے، آپ کی بڑی ہے، تو بڑی داڑھی والا ہے بھائی رک جاؤ تاڑا اکاؤنٹ نہیں کھولنا. تو یہ تو کوئی بات نہ ہوئی نا. تو یہ ذرا گورنر صاحب اس کو مہربانی کریں. اور دوسری جو حضرت آپ نے ٹیکسز کے بارے میں پڑھا اس کو بھی ایگزامن کرواتے ہیں جی FBR سے. ہمارے جو مدارس ہیں جی یہ کمرشل نہیں ہیں جی، اس میں تو رہائش، بجلی، گیس، کتاب سب
खाना पीना सब कुछ इदारे की तरफ से दिया जाता है। जी जी, तो उनको भी अगर आप कमर्शलाइज करेंगे और टैक्सेस नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं होगा। टीवी मस्जिद के ऊपर टीवी टैक्स बिल्कुल टीवी टैक्स चलो दे दे, टीवी ना देखे दे तो कोई सामी ना है ना, अल्लाह साहब सिर्फ क्यों देखते हैं हम, आपको क्या पता है कि बच्चे क्या देख रहे हैं वहाँ। तो चलिए इस टैक्स को नहीं, बाकी जो मेन टैक्स है वो तारक बाजवा साहब मौजूद हैं, वो मेरे साथी हैं, स्पेशल असिस्टेंट प्राइम मिनिस्टर फाइनेंस डिवीजन में है। तो बाजवा साहब आप अपना FBR से ये मैटर टेकअप करें, हजरत हमें सबूत दें, हम उसको एक्शन लेंगे इंशाल्लाह, हम हाजिर हैं। इस करारदादें जो हजरत मौलाना तकी उस्मानी साहब ने पेश की हैं, मैं उनकी कॉपीज़ लेके जा रहा हूँ, मैं इसको वज़ीर आज़म साहब से भी शेयर करूँगा, क्योंकि ज़ाहिर है कि इसमें शायद एक से ज़्यादा मिनिस्ट्री की इन्वॉल्वमेंट हो, पार्लियामेंट तक इन्वॉल्वमेंट कुछ चीज़ों की हो, क्योंकि वो जब तक पार्लियामेंट कुछ एग्जाम्पशन नहीं, तो इसके ऊपर हम इंशाअल्लाह पूरी तरह करेंगे अपनी मेहनत और कोशिश, ताकि हम जितनी जल्दी हो सके अपना हदफ अचीव कर सकें। हज़रत ने जो है जिक्र किया इकॉनमी का, मैं कुछ आपको बता दिया, बाकी आप माशाअल्लाह सब बड़े अक्लमंद हैं, बाशऊर हैं, आपको काफ़ी इल्म है। तो मेरी गुजारिश ये है जी कि आप सब मेहरबानी करके दुआ भी करें कि अल्लाह ताला हमें, जो हमने ये बेड़ा उठाया है, मैं मशकूर हूँ आज के मुंतज़मीन का कि इन्होंने फौरी तौर के ऊपर विद इन डेज़ इन्होंने ये एहतमाम किया है, इससे ब्रेन स्टॉर्मिंग हुई है, इससे आपके जो मकाले पढ़े गए हैं उसकी हम कॉपीज़ लेंगे, हम इसको एग्जामिन करेंगे, खासकर स्टेट बैंक इस पे काम करेगा। हम मेरी तरफ से इंशाल्लाह जो कुछ असिस्टेंस दरकार होगी वो उस इंशाल्लाह वो मैं प्रोवाइड करूँगा। तो इसके साथ मैं हज़रत मौलाना तकी उस्मानी साहब का, जनाब हज़रत मौलाना फजल रहमान साहब का, फेडरेशन ऑफ चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री और उनके तमाम रफ़ाकार का मशकूर हूँ। मैं आपका भी बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, आप कई घंटों से बैठे हुए हैं, अल्लाह ताला आपको अजर अजीम अता करे, ये एक सवाब एक काम है और अल्लाह ताला आप हम सब की इस काविश को कबूल भी फरमाए, उसमें मैं कामयाबी भी दे। बहुत शुक्रिया जी, पाकिस्तान जिंदाबाद। बहुत शुक्रिया।